बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम जो है कुछ शायरी के बारे में बात करते हैं। जैसे कल मैंने अपने तारुफ में बताया था कि इस चैनल में पोइट्री भी होगी, तो और शायरी के बारे में ये कहना बिल्कुल दुरुस्त है कि ये इंसान को एक तहज़ीब सिखाती है, बात करने की तहज़ीब। अब बात सलीके तरीके से करने के लिए अल्फाज का इस्तेमाल होता है। तो अल्फाज जो हैं उनका चुनाव, फिर उसकी तरतीब, फिर कौन सा लफ्ज़ जो है वो किस मौके के लिए मुनासिब है, और आपका जो मुखातिब है वो कौन है, आपने उससे कैसी बात करनी है, किस तरीके से बात करनी है। लेकिन बहर सूरत कुछ भी आपका इंतखाब हो अल्फाज का, उसमें जो रिवायती शायरी है, चाहे वो गज़ल हो या नज़्म हो, उसमें एक चीज़ आप बड़े मज़े से देख सकते हैं कि आपको पढ़ने से उसको आपको एक राहत सी मिलती है। जब आप उसका तकाबुल करते हैं नस्र के साथ, तो नस्र जो है वो आपको सादा तो लगेगी, लेकिन ये है कि जो शीरीनी या जो लुत्फ़ आप नज़्म या गज़ल से उठा सकते हैं, तो वो शायद आपको एक नस्र पढ़ने में ना मिले। इन्फॉर्मेशन हो सकता है वहाँ नस्र में आपको ज़्यादा मिले, लेकिन ये है कि जज्बात चूँकि इंसान की ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा हैं, तो उनकी अक्कासी ज़्यादा शायरी में होती है। और ये कि मैं क्यों शायरी करता हूँ, मुझे कुछ ज़्यादा मालूम इस तरह नहीं है कि मैंने तो जब भी मुझे सोचता हूँ कि मैं शायरी कैसी शुरू की या उसका मैं एक जायज़ा लेता हूँ, तो हमेशा मैं अपने दोस्तों से कहता हूँ कि ये ऐसे मेरे अंदर इसको बिल्कुल बसा दिया गया है। और वो अरसा कौन सा था जिसमें शायरी जो है वो मैंने शायरी को पसंद करना शुरू किया। एक्चुअली जब आप शेर सुनना पसंद करते हैं तो उसके बाद ही शेर कहना शुरू करते हैं। जब आपके अंदर लफ्ज़ को समझने की सलाहियत पैदा हो जाए, और उसके बाद फिर आप ज़ाहिर है लफ्ज़ को इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो एक तो ये है कि ये एक अल्लाह ताला की तरफ से आप ये मानना है हमारा कि अल्लाह ताला की तरफ से वदीयत करदा एक सलाहियत होती है, जिसको आप तख्लीकी उसमें पैमाने में लाते हैं और आप शेर कह सकते हैं। हर आदमी शेर नहीं कह सकता, चाहे वो जितना बड़ा आलिम फ़ाज़िल हो, शेर हर आदमी नहीं कह सकता। उसके लिए आपके अंदर खुदादाद सलाहियत का होना आपके अंदर ज़रूरी है। लेकिन उसको समझने, उसको यानी इसको बेहतर बनाने के लिए, इस रुझान को बनाने के लिए, या इसकी शायरी की समझ पैदा करने के लिए, या शायर बनने के लिए तरबियत की बहुत ज़रूरत है। और वो तरबियत कहाँ से शुरू होती है? स्कूल से और कॉलेज से, मकतब से। तो फॉर्चुनेटली खुशकिस्मती से ये जो मेरे प्राइमरी का वक्त था या हाई स्कूल का वक्त था, उसमें असातिज़ा ऐसे मिले जो ख़ुद शायर थे। अब वो उनकी शायरी अब भी मैं अगर याद करता हूँ, कुछ शेर मुझे उनके अपने असातिज़ा के याद हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि वो उस वक्त भी पुख्ता एक शायर की हैसियत से एक कलाम लिखते थे। तो और फिर उनका मज़े की बात यह है कि उनके ज़हन में ये एक बड़ी बात थी कि इसको शायद बच्चों में इसको ट्रांसफ़र करना भी ज़रूरी है। तो वो बज़्म अदब का जो है वो इनाकाद होता था, तो सुना करते थे, उस असातिज़ा सुनाया करते थे। ख़ुद भी इधर-उधर के शेर हम ढूँढ लेते थे। तो ज़ाहिर है बज़्म अदब में फिर कोई शेर व शायरी का मुकाबला हो गया, बैतबाज़ी का मुकाबला हो गया, कुछ हो गया। तो इस तरीके से वो एक तो ये फैक्टर था जो मेरी इस बैकग्राउंड में मुझे बताना ज़रूरी है। दूसरा जो खुशकिस्मती की बात है वो मेरे वालिद मोहतरम हैं। वालिद मोहतरम जो हैं वो मरहूम, वो फ़ारसी का बहुत अच्छा उनको शग़फ़ था। गुलिस्तान, बोस्तान, सादी, ये सारे
اور پتہ نہیں کیا کیا، وہ ہمیں تو سارا نہیں، لیکن وہ کتابیں ان کی تھیں، وہ ان کے پاس بیٹھتے تھے تو وہ خود بھی پڑھتے تھے، سناتے بھی تھے۔ اور تو پھر یہ ہے کہ ایک مرحلہ ایسا آیا کہ جب یہ اس وقت میں سائنس کو سلیکٹ کرنا پڑتا تھا 9ویں جماعت میں، یعنی آپ ہائی اسکول میں ہی آپ ڈیسائیڈ کر لیتے تھے کہ آپ نے کس طرف جانا ہے۔ تو ایک میرے محترم استاد جو تھے سائنس کے، تو انہوں نے کہا کہ بھائی آؤ سائنس پڑھو۔ تو چونکہ کچھ تھوڑی بہت طلبہ میں امتیازی پوزیشن ہوتی تھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے، تو انہوں نے سوچا کہ یہ بچہ شاید سائنس پڑھ لے گا، تو سائنس شاید ان کو پڑھائی جاتی تھی جو زیادہ شاید بہتر کام کر سکتے ہوں گے۔ باہر صورت مجھے انہوں نے کہا، میں نے والد صاحب سے کہا، تو والد صاحب نے کہا فارسی کیوں نہیں پڑھتے، سائنس میں کیا ہے، کوئی خاص بات ہے؟ تو مجھے تو اتنی سمجھ نہیں تھی بات وقت، مجھے کیونکہ وہ سارا بیک گراؤنڈ بھی تھا ایک شعر کو سننے کا، اور سائنس کی طرف ویسے کوئی توجہ اتنی میری انکلینیشن بھی نہیں تھی، یعنی سائنس سبجیکٹ کی بات کر رہا ہوں۔ تو میں نے پھر وہ اس کو ان سے معذرت کی، بلکہ ان کو بتایا، اور وہ ناراض بھی ہوئے کہ یہ کیا یہ فارسی فورسی کا چکر ہے اس کا، یہ فارسی میں کیوں جاتا ہے بچہ؟ اور اس نے والد صاحب سے بھی کہا، اس نے کہا، والد صاحب نے کہا کہ نہیں بچہ چاہتا ہے تو ٹھیک ہے کر لے، یہ جو بھی پڑھنا چاہے، اگر اچھا ہے تو اس میں اچھا کر لے گا۔ جو اس وقت کی بات ہے جب یہ آپ سمجھیں گزرے ہوئے دنوں کی بات ہے۔ تو بات میں نے فارسی پڑھی، تو فارسی میں نے پھر کالج لیول میں پڑھی، تو الحمدللہ جب اردو اور فارسی کا کمبینیشن بنتا ہے تو اچھا کمبینیشن بنتا ہے۔ تو میرا اپنا ماننا یہ ہے کہ فارسی جو ہے وہ ہماری شخصیت کی تعمیر میں اردو اور فارسی کا مطالعہ، اور پھر اس کا اطلاق جو ہے وہ زبان کے طور پر بہت ضروری ہے، اور انسان کی جو گروتھ ہے یا اس کی گرومنگ ہے یا اس کے کردار کی تعمیر ہے وہ کمپیوٹر نہیں کر سکتا۔ تو بہر صورت ایک رائے ہے، زمانہ تو کمپیوٹر کا ہے، ٹیکنالوجی کا ہے، لیکن میں ذاتی طور پر اب بھی سمجھتا ہوں کہ بے شک ٹیکنالوجی پڑھی سیکھی جائے، کام کیا جائے، پڑھا جائے، لیٹسٹ رہنا چاہیے، اپڈیٹ رہنا چاہیے، لیکن ساتھ میں فارسی اردو اس پہ توجہ دینی چاہیے۔ ہمیں اپنے بچوں کو جو ہے وہ فارسی اردو کی طرف دینی چاہیے، رغبت دینی چاہیے، ان سے بات بھی کرنی چاہیے، ان کو بتانا بھی چاہیے اور سکھانا بھی چاہیے۔ تو یہ ایک ذمہ داری ہے۔ تو اس کے بعد الحمدللہ تو یہ شوق چلتا رہا۔ تو انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جب میں اسکول میں تھا، یعنی میٹرک کے لیول پہ تھا، تو کم از کم 50-60 غزلیں جو ہیں میں نے تکی بے تکی بنائی تھیں، لکھی تھیں، اور اب بھی میرے پاس وہ ایک بک پرانی سی موجود ہے۔ لیکن میں جب اس کو پڑھتا ہوں تو مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ میں نے کیسے لکھ لیا۔ اب بھی شاید میں وہ فارول شاعری تو نہیں کہی جا سکتی، لیکن تک بندی اچھی ہے، بہر صورت وہ اچھی ہے، تک بندی اچھی ہے، اور اس میں مجھے کوئی جو ہے وہ نہیں ہے کہ بھئی یہ نہیں ہے۔ تو اس کے بعد پھر 2 کتابیں بہر صورت ہو گئیں، 8واں رنگ، اور پھر رقص حرف تنہا، اور مجموعہ رقص خیال۔ تو میں آپ کو یہ ایک وقت کیونکہ زیادہ ہو رہا ہے تو میں آپ کو حمد سنا دیتا ہوں، یہ سنیے۔ تو ہے خالق سبھی کرینوں کا، تو ہے مالک مقام مکینوں کا، تو نے جسموں میں روح ڈالی ہے، تو ہے روح رواں سفینوں کا، تو نے بخشا ہے کائنات کو رنگ، تو ہے عالم خفی دفینوں کا، گنچاؤ گل تیرے کرینے ہیں، تو ہے خلاق دل نشینوں کا، تیری رحمت کا ابر چھایا ہے، تو ہے قاسم سبھی خزینوں کا، تو ہے قاسم سبھی خزینوں کا۔ السلام علیکم۔